बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में एक अहम केस की समाअत हुई है और वो है ब्यूरोक्रेसी से रिलेटेड। ब्यूरोक्रेसी का मैंने आपको बताया था कि पिछले दिनों बड़ी अहम समाअत हुई थी और कासिम खान साहब ने रिमार्क्स दिए थे कि हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है वो 10 रुपए की भी फ़ाइल हो तो उसको हाथ नहीं लगाती और वो मामला नैब के सर पर डाल देती है और नैब के सर पर डाल के वो इस मामले से बरी ज़िम्मा हो जाती है। और वो कहते हैं कि क्योंकि नैब हमसे पूछ लेगा इसलिए हम इस फ़ाइल को कहीं भी नहीं करेंगे। और अदालत ने ये रिमार्क्स दिए थे कि जो ब्यूरोक्रेसी है वो नैब का बहाना बनाकर कोई काम नहीं करना चाहती और वो आराम से अपने वीआईपी ऑफिसेज़ में बैठी है और उसमें बैठकर वो अपने मामलात को देख रही है। मैं अक्सर एक बात करता हूँ कि जब हम इस्टेब्लिशमेंट का जिक्र करते हैं तो दो तरह की इस्टेब्लिशमेंट है, एक मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है और एक सिविल इस्टेब्लिशमेंट है। मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पर तो वक्तन फ़वक्तन हम लोग भी और पूरी कौम और जो इदारे हैं जो वो बाकी हमारी अदालतें हैं पॉजिटिव जो उस पर तनकीद है वो करते रहते हैं और पॉजिटिव जो इस्लाह की कोशिश है वो करते रहते हैं। जहाँ पर खामी होती है वहाँ इस्लाह होती है। लेकिन जो सिविल ब्यूरोक्रेसी है यहाँ पर ना हमारे सियासतदान बोलते हैं, ना हमारा मीडिया इनके ख़िलाफ़ कोई कैंपेन चलाता है, ना हमारे जो चैनल्स हैं वो उनके ख़िलाफ़ कोई प्रोग्राम लेकर आते हैं और ये माफिया बने हुए हैं और वो अपने तईं जो भी जाता है वो ख़ास तरह से जाता है और जाकर वो सारे मामलात को देखता है। आपने आज देखा होगा कि बड़ी खुशाइंद एक डेवलपमेंट आई है कि फवाद चौधरी ने अनाउंस किया है कि मीडिया यूनिवर्सिटी बनाने जा रहे हैं और उनका ये भी कहना है कि अब कोई भी सहाफ़ी, कोई भी अनपढ़ सहाफ़ी नहीं बन सकेगा। तो ये जब अलमिया हो हमारे मुल्क में कि जहाँ सहाफ़ी अनपढ़ हों या मैट्रिक पास लोग भी सहाफ़त शुरू कर दें, वो एंकर बन जाएं, वो रिपोर्टर बन जाएं, वो सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों पर अपनी जो उनकी तज्ज़िये हैं वो देने लग जाएं, वो हाई कोर्ट के फ़ैसलों पर तज्ज़िये देने लग जाएं, वो बैठकर फ़ॉरेन पॉलिसी को डिस्कस करें, वो बैठकर जो इंटरनेशनल पॉलिसी है, इंटरनेशनल लॉ है उसको डिस्कस करने बैठ जाएं, तो फिर तो उस कौम का अल्लाह ही हाफिज़ है। और ये हमारे मीडिया में तो मैं समझता हूँ कि हर प्रोफेशन में कोई ना कोई डिग्री ज़रूर होगी। अगर किसी प्रोफेशन में कोई डिग्री नहीं है या कोई क्राइटेरिया नहीं है तो वो है सहाफ़त का। हर दूसरा शख्स प्रेस क्लब का उसके पास कार्ड है, किसी न किसी चैनल या अखबार का कार्ड है और वो सिर्फ़ और सिर्फ ब्लैक मेलिंग के लिए इस्तेमाल कर रहा है। बाकी उसके पास ना उसको कोई पढ़ने का कोई कंसर्न है, ना उसको किसी डिग्री की कोई ज़रूरत है और ना ही उसको स्पेसिफ़िक प्रोफेशनल नॉलेज की ज़रूरत है। तो ये तो फवाद चौधरी ने बड़ा ही अच्छा एक फ़ैसला किया है। लेकिन हम देखते हैं कि जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है ये भी जब आती है और ये जो हमारा एक इम्तिहान है जिसको हम CSS कहते हैं और ये जिस तरीके से बरतानवी दौर से ये चलता आ रहा है और इसमें जिसने जो डॉक्टर है वो CSP ऑफ़िसर बन के वो पुलिस अफसर लग जाता है, वो रेवेन्यू अफसर लग जाता है, वो DC या AC लग जाता है या वो किसी और फ़ॉरेन किसी उसमें चला जाता है। अब एक डॉक्टर है उसकी एक्सपर्टीज़ ये हैं कि वो मेडिकल को जानता है और जब आप उसको पुलिस अफसर लगा देंगे तो ना उसको इन्वेस्टिगेशन का पता, ना उसको क्रिमिनल लॉ का पता, ना उसको जो पुलिस रूल्स हैं, पुलिस ऑर्डर्स हैं, कुछ भी नहीं है। फिर उनकी ट्रेनिंग का भी कोई बड़ा जो एक तरीका होता है वो नहीं बनाया जाता और यही वजह है कि काम करते हैं जो नीचे से जाते हैं प्रमोट होकर, जो एक सूबेदार और सूबेदार से वो ASI बनेगा, हवलदार, ASI, सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर, DSP, काम वो करते हैं और दफ्तरों में बैठकर ऑर्डर्स चलाते हैं। जो ASP आते हैं और ASP बनकर वो अपने जो मामलात को चलाते हैं वो दफ्तर से बाहर भी नहीं निकलते। यही हालात हैं हमारे फ़ूड के जो मामलात हैं, जो हमारे फ़ूड इंस्पेक्टर्स हैं या जो मजिस्ट्रेट हैं फ़ूड के, वो अपने दफ्तरों से बाहर नहीं निकलते। ना वो ये चेक करते हैं कि जो रेट लगाया गया था या जो रेट लिस्टें जो है वो डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया की तरफ से आज के दिन का रेट था, क्या उसकी बुनियाद पर गोश्त बिक रहा है, जो सब्ज़ियाँ हैं वो बिक रही हैं, कोई चेक ही नहीं करता। उसकी वजह क्या है कि ब्यूरोक्रेसी अपने दफ्तर से बाहर निकलने को तैयार नहीं है और ना वो किसी को जवाब दे है। और आप ये भी देखते हैं कि एक जज ने उनको ऑर्डर किया, उस ऑर्डर पर अमल दरामद नहीं करते, हथकड़ी लग जाती है, उस पर गुस्ताखी होती है और पूरी ब्यूरोक्रेसी हड़ताल कॉल कर देती है और कोई पूछने वाला भी नहीं है। और ये सारी की सारी चीज़ें फवाद हसन फवाद जिसके ख़िलाफ़ एलिगेशन है कि 4 अरब 56 करोड़ से ज़ायद के उसके असासे आमदन से ज़ायद थे, उसके ख़िलाफ़ केस होता है और पूरी ब्यूरोक्रेसी खड़ी हो जाती है कि फवाद हसन फवाद जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी था नवाज शरीफ का, उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई क्यों होती है। अहद चीमा का जब मामला आता है उसने पूरे लाहौर का नक्शा ही बदल दिया शरीफों की खातिर, लेकिन उस पर भी हमारी जो
بیوروکریسی ہے وہ احتجاج کرتی ہے کہ ہمارے سینئر بیوروکریٹ کے خلاف کیوں کارروائی، اور یہ ایک اتنا بڑا مافیا بن چکا ہے کہ جس پر نہ کوئی بات کرتا ہے اور نہ ہی جس کی اصلاح کے لیے کوئی کام کر رہا ہے۔ اب قاسم خان صاحب نے ایک تو کل ایک فیصلہ دیا تھا اسی کیس میں جب سوشل میڈیا استعمال پر پابندی لگائی تھی، آج ایک کیس تھا اور یہ سڑکوں کے ٹھیکیدار ہیں، ان کو 15 کروڑ روپے کی ادائیگی تھی اور وہ عدم ادائیگی کی بنیاد پر ان کا معاملہ سپریم کورٹ لاہور ہائی کورٹ میں آ گیا، اور اسی کیس میں قاسم خان صاحب نے لاسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ پر یہ کہا تھا کہ یہ نیب کا بہانہ بنا کے کام چوری کرتے ہیں، بیسیکلی یہ کام چور ہیں لیکن بہانہ نیب کا بناتے ہیں اور یہ بہانہ اب نہیں چلے گا۔ بڑے سخت ریمارکس دیے تھے قاسم خان صاحب نے۔ قاسم خان صاحب نے کہا کہ خدا کا خوف کریں، کیا آپ چیف سیکرٹری کے اندر کوئی فیصلہ کرنے کی اہلیت نہیں ہے؟ کیا چیف سیکرٹری ایک چھوٹی فائل پر بھی سائن نہیں کرتا؟ جب اسے پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے کام کیوں نہیں کیا تو وہ کہتا ہے یہ معاملہ ہم نے کابینہ کو بھجوا دیا ہے۔ عدالت نے کہا کہ اگر یہ کام بھی کابینہ نے کرنا ہے اور اتنے چھوٹے سے معاملات بھی کابینہ نے دیکھنے ہیں، اور تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سیکرٹری جو ہے وہ اہلیت ہی نہیں رکھتا، اس کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے، اہلیت ہی نہیں ہے، تو پھر وہ یہ سارا معاملہ کیسے کرے گا؟ چیف جسٹس قاسم خان صاحب نے یہ بھی ریمارکس دیے کہ رقم اس کی جب بنتی ہے آپ نے معاملہ کابینہ کو بھجوا دیا ہے، اگر سارا کچھ کابینہ نے کرنا ہے تو یہ اچار کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، یہ اچار ڈالنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر سارا معاملہ کابینہ نے دیکھنا ہے، حکومت نے دیکھنا ہے، تو چیف سیکرٹری یا بیوروکریسی کس مرض کی بلا ہے؟ عدالت نے کہا کہ یہ جو آپ ایڈمنسٹریشن چلا رہے ہیں یہ ظلم کے ساتھ نہیں چلتی اور یہ ظلم ہو رہا ہے، آپ لوگوں نے تماشا بنایا ہوا ہے، لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، اس دن سے ڈریں جب لوگ دفتروں میں بیٹھے بابوؤں کو پکڑیں گے اور ان کو پکڑ کر روڈوں پر گھسیٹیں گے۔ جو آپ لوگوں کا عمل ہے، جس طریقے سے آپ سارے کے سارے معاملے کو خراب کر رہے ہیں، جس طریقے سے آپ سارے کے سارے معاملے کو ڈسٹرب کر رہے ہیں، اور آپ نے قسم اٹھائی ہے کہ آپ نے کوئی کام نہیں کرنا، آپ نے یہ اس بات کا اعادہ کر لیا ہے کہ آپ ہر حال میں اپنی جان بچائیں گے یا اپنی کرپشن بچائیں گے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ کیوں نہیں چاہتے، جب ان کو کہا جاتا ہے کہ 10 روپے کی فائل ہو اور 10 روپے کی فائل پر بھی یہ کہتے ہیں کہ نیب ہم سے پوچھے گا۔ ان کو بیسیکلی قاسم خان صاحب نے کہا کہ اگر آپ ٹھیک ہوں گے تو آپ کو کیوں کوئی پوچھے گا، کیوں آپ کے خلاف کارروائی کرے گا، کسی کا کوئی آپ کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی تو نہیں ہے۔ تو میں نے کہا تھا قاسم خان صاحب اس میں گزارش یہ ہے کہ یہ اس وجہ سے 10 روپے والی فائل کو بھی ٹس سے مس نہیں کرتے، کیونکہ ان کو پتہ ہے، یہ بات جانتے ہیں کہ اگر ہم نے اس فائل کو چھیڑا تو اس کی بنیاد پر اگر ہمارے خلاف کوئی کارروائی شروع ہو گئی اور اس میں تو ہم سرخرو ہو جائیں گے، ہم ٹھیک کام کریں گے، لیکن ہمارے جو پچھلے کرتوت ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ ہمارے 10 روپے کی فائل کا معاملہ کھلے گا اور جا کے بند ہوگا 10 ارب روپے کی فائل تک۔ اس وجہ سے یہ ان معاملات میں جان بوجھ کر جو ہے وہ پیچھے ہٹتے ہیں اور صرف اپنی تنخواہیں لے رہے ہیں، اپنے ٹی اے ڈی اے لے رہے ہیں، اپنے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، لیکن باقی جو معاملات ہیں وہ یہ نہیں دیکھنا چاہتے۔ اب اس پر قاسم خان صاحب نے جو یہ رائل کنسٹرکشن کمپنی ہے، رائل کنسٹرکشن کمپنی کی درخواست عدیل اکبر کی درخواست تھی جس پر یہ آج سارے ریمارکس دیے ہیں، اور اب ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل اور متعلقہ افسران عدالت میں پیش ہوئے تھے اور عدالت نے جو پیسے ہیں پیمنٹ جو ہے وہ جمع کروانے کا رپورٹ طلب کر لی ہے کہ ہر حال میں پیمنٹ جمع کروا کے عدالت کو رپورٹ دی جائے۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے اور کیا بیوروکریسی ٹھیک ہوتی ہے یا یہ معاملہ ایسے ہی چلتا رہے گا۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔